बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर हुकूमत पर बात करेंगे। ये हुकूमत 12 अक्टूबर 1999 1999 से 18 अगस्त 2008 तक रही। जनरल परवेज़ मुशर्रफ का दौर हुकूमत। इससे पहले जनरल परवेज़ मुशर्रफ से पहले 3 और जनरल भी इस मुल्क पर हुकूमत कर चुके थे। सबसे पहले जनरल अयूब खान ने हुकूमत की, फिर जनरल अयूब खान के बाद जनरल यहया खान, और जनरल यहया खान के बाद फिर जनरल ज़ियाउल हक, और फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इस मुल्क पर हुकूमत की। आज हम जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर हुकूमत पर बात करेंगे और आज हमारा ये मौजू है। इससे पहले हम नवाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो और उससे पहले जनरल ज़ियाउल हक और उससे पहले की हुकूमत ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर हुकूमत पर बात कर चुके हैं। तो आज हमारा मौजू है जनरल परवेज़ मुशर्रफ का दौर हुकूमत। इससे पहले जनरल अयूब खान, जैसा कि हमने बात की है, उन्होंने हुकूमत की, फिर जनरल यहया खान ने इस मुल्क पर हुकूमत की, फिर जनरल ज़ियाउल हक ने, और उसके बाद फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ, और आज हमारा यही मौजू है। परवेज़ मुशर्रफ ने 12 अक्टूबर 1999 को हुकूमत पर कब्ज़ा किया। पाकिस्तान के आइन को तोड़कर फ़ौज के इस सरबराह ने इक़्तिदार पर कब्ज़ा करके अवाम की जो मुंतखब हुकूमत थी उसे घर भेज दिया। नवाज शरीफ को गिरफ्तार कर लिया गया। हुकूमत पर किसी फ़ौजी सरबराह का यह चौथा कब्ज़ा था। हम पहले भी बात कर चुके हैं। उसमें पहली बार जनरल अयूब खान ने, दूसरी बार जनरल यहया खान ने, और तीसरी बार जनरल ज़ियाउल हक ने, और चौथी बार जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इस मुल्क पर हुकूमत की। नवाज शरीफ के अपने ही मुंतखब करदा, अपने ही सिलेक्टेड जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने हुकूमत का तख्ता उलट दिया और मुल्क में मार्शल लॉ लगाकर खुद ही चीफ एग्जीक्यूटिव बन गए। कौमी और सूबाई असम्बलियों को तोड़ दिया गया। मुल्क में मार्शल लॉ लगाकर हंगामी हालत का ऐलान कर दिया गया। मुल्क में नई हुकूमत कायम की गई। पहले की हुकूमत को तोड़ दिया, ख़त्म कर दिया गया। वजारत काबीना सब कुछ ख़त्म कर दिया और नई हुकूमत जो है, जो कि परवेज़ मुशर्रफ की सरबराही में थी, कायम कर दी गई। 12 पहले तो वो चीफ एग्जीक्यूटिव थे, फिर 12 जून 2001 को परवेज़ मुशर्रफ मुल्क के सदर बन गए। फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की चूँकि हुकूमत कानूनी तो थी नहीं, उन्होंने हुकूमत पे कब्ज़ा किया था और आइन जो है उसको मुअत्तल किया था। उसके लिए उन्हें कोई कानूनी जवाब चाहिए था, चनाचे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की और सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें 3 साल के लिए हुकूमत करने की इजाज़त दे दी। परवेज़ मुशर्रफ ने 2002 में फिर आम इंतखाबात करवाए, जनरल इलेक्शन करवाए, और इन इलेक्शंस में उनकी अपनी बनाई गई पार्टी, उनकी अपनी पसंदीदा पार्टी मुस्लिम लीग मुस्लिम लीग कायदे आज़म ने इंतखाबात में अक्सरियत हासिल की और बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली, उनको वज़ीर आज़म मुंतखब कर लिया गया। ये वज़ीर आज़म बने। ये बलूचिस्तान के पहले और अभी तक के आखिरी वज़ीर आज़म थे। लेकिन अभी इनकी हुकूमत को कोई 1.5 साल भी नहीं गुजरा था कि इनकी हुकूमत को ख़त्म कर दिया गया और उनकी जगह चौधरी शुजात जो है उनको वज़ीर आज़म बनाया गया। चौधरी शुजात की हुकूमत को, चूँकि ये निगरान हुकूमत थी, उसको हटाकर शौकत अज़ीज़, जो कि अमेरिका से दरामद किए गए थे, उनको वज़ीर आज़म मुंतखब किया गया और इस तरह मुल्क के नए वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ बन गए। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपने दौरे हुकूमत में कुछ इस्लाहात की। सबसे पहले हम जिन इस्लाहात की बात करते हैं वो सनती इस्लाहात हैं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपने दौरे हुकूमत में सनती इस्लाहात के लिए कोशिशें की। जनरल ने सरमायाकारों को उनके सरमाए का तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में गाड़ियों, मोटरसाइकिलों
चीनी, केमिकल्स, बिजली का सामान बनाने की सनतें कायम हुई। फौलाद साजी, स्टील जो मिल्स हैं उसकी सनत को तरक्की दी गई। फिर बुनियादी ज़रूरियात का सामान बनाने के लिए सनतों का क़याम अमल में लाया गया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने कई नई सनतों की को बुनियाद बनाया और कई नई सनतों की बुनियाद रखी और सरमायादारों को की हौसला अफजाई की। बिजली चूँकि मुल्क में बिजली का शार्ट फॉल था, लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा हो रही थी और हमारे यहाँ जो बिजली है वो डैम, तो हमारे बिजली बनाने वाले सिर्फ दो ही डैम थे, एक मंगला डैम और दूसरा तरबेला डैम। बाकी जो बिजली बनती थी ज़्यादातर वो थर्मल पावर से बिजली बनती थी। ये थर्मल पावर जो स्टेशन थे बिजली बनाने वाले, उनको परवेज़ मुशर्रफ ने गैस में तब्दील किया कि वो गैस के ज़रिए ये तवानाई पैदा करें और फिर कोयले के प्लांट जो हैं वो बनाने की कोशिश की गई। तो इस तरह कोशिश की गई कि सनती तरक्की मुल्क में हो। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में ज़राई इस्लाहात, एग्रीकल्चर रिफॉर्म भी की गई और ज़राअत की तरक्की पर तवज्जो दी गई और कुछ इक़दाम किए गए जिनमें ज़राअत की कुछ जदीद तरीक़ों को आज़माया गया कि नए तरीके, जदीद तरीके जो मॉडर्न मेथड्स ऑफ एग्रीकल्चर हैं उनको इस्तेमाल किया गया। किसानों को मराहत दी गई। खेतों को सैराब करने के लिए खालों को पुख्ता किया गया। खाल वो नाली होती है जो कि नहर से खेतों तक पानी लेके जाती है, तो जब कच्ची होती है तो पानी सारा उसके अंदर जज़ब हो जाता है और खेतों तक पानी कम पहुंचता है। तो इन खालों को, इन नालियों को पुख्ता किया गया ताकि पानी एंड तक, टेल तक जो है पहुंच सके। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में ज़राअत की तरक्की में इतनी जो तरक्की हुई उसमें वर्ल्ड बैंक की अगर हम रिपोर्ट को देखें तो वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट है 2001, उसमें ये कहा गया कि 2001 में जो ज़राई तरक्की थी उसकी शरह जो 2001 में सिर्फ 1.7% थी, जबकि ये तरक्की 2007 में 5.3% हो गई। यानी ये ज़राअत में तरक्की हुई और ये रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है। यानी ज़राअत की तरक्की में इजाफ़ा हुआ और फसलों की जो पैदावार है उसमें भी 25% इजाफ़ा हुआ और ये खासा इजाफ़ा है। इस दौर में ज़राई फार्मिंग में इनकलाब बर्पा हुआ जिससे पाकिस्तान की जो ज़राअत का जो शोबा था उसने खासी तरक्की की। ज़राई बैंक जो है उसने भी कर्ज़े दिए, किसानों को मराहत दी और इस तरह किसानों की भी मदद हुई। तालीमी इस्लाहत की अगर हम बात करें तो एजुकेशनल रिफॉर्म्स पे बहुत काम हुआ इस दौर में। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में 2006 का करिकुलम 2006 बनाया गया जो कि बहुत अच्छा निसाब था। आज भी इसी निसाब की ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो 2006 का जो निसाब है उसी में से ये ली गई है। तो ये एक अच्छी कोशिश थी। एक नई तालीमी पॉलिसी बनाने की कोशिश की गई और नई तालीमी पॉलिसी के लिए काम किया गया। उसके लिए कॉन्फ्रेंसें की गई, उसके लिए मुख्तलिफ तहकीकात की गई। पूरे मुल्क के मुख्तलिफ एजुकेशनिस्ट और माहिर माशियात और दीगर शोबों से तल्लुक़ रखने वाले लोगों से डेटा लिया गया और इस तरह एक ऐसी तालीमी पॉलिसी बनाने की कोशिश की गई जो मुल्क को आगे लेकर जा सके। हायर एजुकेशन को तरक्की दी गई, नई यूनिवर्सिटियाँ कायम की गई इस दौर में, निजी शोबे को तालीमी इदारे और यूनिवर्सिटियाँ बनाने और नए नए जो है इदारे और नई यूनिवर्सिटियाँ कायम करने की इजाज़त दी गई और इस परवेज़ मुशर्रफ के दौर में बहुत सी नई यूनिवर्सिटियाँ बनी। दीनी मदारस जिनके बारे में ये ख्याल किया जाता था कि यहाँ ऐसी तालीम दी जाती है जो बहुत पुरानी है और उसमें जिद्दत पैदा करने की ज़रूरत है, तो परवेज़ मुशर्रफ के दौर में कोशिश की गई कि दीनी मदारस के अंदर भी तलबा जो हैं पढ़ने वाले उन्हें साइंस, रियाजी और कंप्यूटर और जदीद टेक्नोलॉजी जो है उससे रोशनास करवाया जाए। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जो तालीमी इदारे थे, जो
اسلامی تعلیمی ادارے یا جنہیں ہم مدارس کہتے ہیں، اس کے نصاب میں سے بنیاد پرستی، فنڈامنٹلزم جو ہے اس کو نکالنے کی کوشش کی گئی، روشن خیالی کو ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ دینی مدارس کو حکومت نے اپنے کنٹرول میں لانے کی کوشش کی، اور کوشش کی گئی کہ ان دینی مدارس میں سے جو بنیاد پرستی کا عنصر ہے، فنڈامنٹلزم ہے، وہ نکالا جائے، کیونکہ اس پہ الزام لگایا جا رہا تھا مدارس پہ کہ مدارس میں دہشت گردی کی تعلیم دی جا رہی ہے، اگرچہ کہ یہ کہیں ثابت نہیں ہوئی، لیکن یہ کوشش کی گئی کہ دینی مدارس کو کنٹرول کیا جائے اور ان کے اوپر حکومت جو ہے اس کا کنٹرول ہو، انہیں رجسٹرڈ کرنے کی کوشش کی گئی، اگرچہ کہ یہ کوششیں زیادہ تر جو ہیں کامیاب نہیں ہوئی۔ معاشرتی اصلاحات پرویز مشرف کے دور کا ایک بڑا اہم قدم تھا، معاشرے کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی، اور معاشرے کا رخ جو کنزرویشن، جو ہمارا معاشرہ جو کنزرویٹو ہے، اس کو روشن خیالی کا ایک معاشرہ، روشن خیال معاشرہ بنانے کے لیے انلائٹنمنٹ کا نعرہ لگایا گیا، تاکہ معاشرے کے اندر سے بنیاد پرستی جو ہے اس کو ختم کیا جا سکے۔ روشن خیالی کے اس نظریے کو عام کرنے کے لیے بہت سے نئے ٹی وی چینلز بھی قائم کیے گئے، نئے ٹی وی چینلز کھولنے کے لیے لائسنس جاری کیے گئے، کئی نئے اخبارات اور نئے رسائل جو ہے ان کا اجرا کیا گیا، عورتوں کو میدان عمل میں لایا گیا اور انہیں پاکستان آرمی میں، پی اے ایف میں، یہاں تک کہ ٹریفک وارڈن جو تھے ان میں بھی عورتوں کو بھرتی کیا گیا۔ پاکستان آرمی کی جو انجینئرنگ کور ہے، جہاں کوئی عورت نہیں تھی، وہاں پر خواتین کو انجینئر کور میں شامل کیا گیا۔ پائلٹ جو ہے نا، خاص طور پہ ایئر فورس میں خواتین کو پہلی بار بطور فلائنگ آفیسر اور فلائنگ فائٹر کے طور پر خواتین کو شامل کیا گیا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا گورنر خاتون کو ڈاکٹر شمشاد اختر کو لگایا گیا۔ اس کے علاوہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں بھی نشستیں خواتین کے لیے کوٹا جو ہے وہ بڑھایا گیا اور خواتین کو زیادہ نشستیں دی گئی۔ پرویز مشرف کی یہ معاشرے کی اصلاح کی یہ کوششیں، یہ مثبت کے بجائے انہوں نے معاشرے پر منفی اثر ڈالا، اور حکومت اس طرح غیر مقبول ہوتی چلی گئی۔ پرویز مشرف کے دور میں انتظامی اصلاحات بھی کی گئی، اور یہ انتظامی اصلاحات کچھ بڑی بنیادی اور اہم نوعیت کی تھی۔ تو پرویز مشرف کے دور میں بہت سے انتظامی اصلاحات کی گئی، حکومت کا ڈھانچہ تبدیل کر دیا گیا، فیصلوں کے تمام اختیارات جنرل صاحب نے اپنے ہاتھ میں لے لیے، حالانکہ یہ پارلیمانی نظام تھا، لیکن فیصلوں کا اختیار جو ہے وہ پارلیمانی نظام میں وزیر اعظم اور اس کابینہ کے پاس ہوتا ہے، یا قومی اسمبلی کے پاس ہوتا ہے، یا پارلیمنٹ کے پاس ہوتا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ اختیارات جو ہیں وہ پارلیمانی نظام حکومت ہونے کے باوجود اختیارات زیادہ تر جو ہیں وہ صدر کے پاس تھے۔ تو یہ ایک عجیب سا ایک نظام تھا کہ جو بظاہر تو پارلیمانی نظام تھا، لیکن اس پہ نظام سارا جو ہے صدر کے اختیارات کے تحت چلتا تھا۔ اور اس میں ہم نے پہلے بھی بات کی ہے کہ سب سے پہلے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے میر ظفر اللہ جمالی کو وزیر اعظم بنایا گیا، پھر ان کو ہٹا کر چودھری شجاعت کو وزیر اعظم بنایا گیا، پھر ان کو بھی ہٹا کر شوکت عزیز کو وزیر اعظم بنوا دیا گیا۔ پرویز مشرف کے دور میں مقامی حکومتوں کا قیام، لوکل گورنمنٹ کا قیام عمل میں لایا گیا، اور اس نظام کے جو مقاصد تھے، تین بڑے مقاصد تھے۔ پہلا مقصد یہ تھا کہ وسائل کی ذیلی سطح پر دستیابی کو آسان بنایا جائے۔ دوسرا مقصد تھا مقامی معاملات کو مقامی سطح پر حل کرنا آسان بنایا جائے۔ تیسرا مقصد تھا اختیارات کو نچلی سطح پر منتقل کر کے تمام اختیارات کو مرکز میں جمع کرنے کے بجائے مقامی سطح پر، یونین کونسل کی سطح تک یہ اختیارات کو پہنچایا جائے، تاکہ لوگوں کے مسائل مقامی سطح پر حل ہوں اور وسائل بھی مقامی سطح تک پہنچیں۔ یہ کوشش ایک اچھی کوشش تھی، لیکن یہ پھر کوشش اس طرح سے کامیاب نہیں ہوئی، کیونکہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے ممبران جو ہیں وہ ان کے اختیارات اس سے محدود ہوتے تھے۔ تو اگرچہ کہ یہ ادارے بن گئے، لیکن بعد میں ان کو ختم کر دیا گیا۔
मकामी हुकूमतें जो हैं, लोकल गवर्नमेंट्स का क़याम परवेज़ मुशर्रफ के दौर में अमल में आया। मकामी हुकूमतों से मुराद ऐसी हुकूमत होती है जो गाँव की या यूनियन काउंसिल की सतह पर मसाइल को हल कर सके। इस मकसद के लिए निचली सतह पर मकामी हुकूमतों के क़याम के लिए एक निज़ाम वज़ा किया गया। मकामी सतह पर मकामी हुकूमत का नाम यूनियन काउंसिल था और इसका जो सरबराह था वो यूनियन काउंसिल का नाज़िम कहलाता था और इसके मातहत एक नायब नाज़िम होता था, जबकि उसकी काउंसिल के जो मेंबरान हैं वो काउंसलर कहलाते थे। तहसील की सतह पर एक तहसील काउंसिल बनाई गई या टाउन काउंसिल बनाई गई और ये तहसील या टाउन काउंसिल, उसके मेंबरान कौन थे? उसके मेंबरान जो हैं वो उस तहसील या उस टाउन के अंदर जितनी यूनियन काउंसिलें हैं उनके नायब नाज़िमीन जो हैं वो सारे के सारे इस तहसील काउंसिल के रुकन थे। यानी जो किसी यूनियन काउंसिल का नायब नाज़िम है वो तहसील काउंसिल का रुकन होता था, जबकि इसके सरबराह को तहसील काउंसिल जो है उसके सरबराह को तहसील नाज़िम का नाम दिया गया। ज़िले सतह पर भी एक ज़िला काउंसिल बनाई गई और इस ज़िला काउंसिल के जो मेंबरान कौन थे? इस ज़िला काउंसिल के मेंबरान यूनियन काउंसिलों के चेयरमैन या यूनियन काउंसिलों के जो नाज़िम थे वो इसके मेंबर थे ज़िला काउंसिल के, और ज़िला काउंसिल का जो चेयरमैन था या सरबराह था उसे ज़िलाई नाज़िम, डिस्ट्रिक्ट नाज़िम का नाम दिया गया। उसको इख्तियारात भी दिए गए, उसको फ़ंड भी दिए गए, उसको बहुत सारी मराहत भी दी गई। मकामी हुकूमतों का ये क़याम परवेज़ मुशर्रफ का एक अच्छा और एहसन इक़दाम था, लेकिन बाद में इस निज़ाम को फिर ख़त्म कर दिया गया। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में एक बहुत अहम काम हुआ, वो था टेलीकॉम और इंटरनेट में तेज़ तरीन इजाफा इस दौर में हुआ। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने गवर्नमेंट के तहत चलने वाले इदारों को प्राइवेट किया, निजी शोबे में दिया, निजकारी का एक कमीशन कायम किया गया जिसने बहुत से अहम इदारे निजी शोबे को फ़रोख्त कर दिए, जिनमें PTCL और कुछ मालियाती इदारे भी शामिल थे। निजकारी के नतीजे में पाकिस्तान में बहुत से शोबों में तरक्की हुई। प्राइवेटाइजेशन, निजकारी के शोबे की वजह से मुल्क में सनतों में तरक्की हुई, हमने पहले बात की है, ज़राअत में तरक्की हुई, बहुत सारे दीगर शोबों में तरक्की हुई और इसी तरह IT के शोबे में ख़ास तौर पर तरक्की हुई इस दौर में। पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन जो है अथॉरिटी कायम की गई और इस पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी की अगर हम रिपोर्ट देखें तो उसमें ये बताया गया है कि सन 2000 में ये मोबाइल इस्तेमाल करने वालों की पाकिस्तान में तादाद तकरीबन 3 लाख थी, जबकि यही तादाद जो है मोबाइल इस्तेमाल करने वालों की तादाद 2009 में ये तादाद 7 करोड़ तक पहुंच गई। ये इतना ज़्यादा इजाफा हुआ कि जो 3 लाख यूज़र थे मोबाइल यूज़र वो 2009 में 7 करोड़ जो हैं वो हो गए। इंटरनेट इस्तेमाल करने वालों की तादाद जो पहले शुरू में जो है वो 13 लाख के करीब थी, वो बढ़कर ये तादाद जो है वो 1 करोड़ 70 लाख तक पहुंच गई। मोबाइल नेटवर्क की हमने बात की है कि वो तादाद 3 लाख थी और ये 3 लाख जो मोबाइल इस्तेमाल करने वाले लोग थे उनकी तादाद बढ़कर 7 करोड़ हो गई, जबकि इंटरनेट यूज़र जो थे वो तकरीबन 13 लाख थे, इनकी तादाद बढ़कर 1 करोड़ 70 लाख हो गई। तो इस तरह टेलीकॉम और इंटरनेट में बहुत तेज़ी से इस दौर में इजाफा हुआ। माशी असलात की अगर हम बात करें तो माली लिहाज से मुल्क को खासा फ़ायदा हुआ इस दौर में। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में मुल्क माशी लिहाज से उसमें तरक्की हुई। अमेरिका और दीगर ममालिक ने पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा कर्ज़े दिए, मराहत दी, माली इमदाद की और उसकी बड़ी वजह यह थी कि अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को ख़त्म करने में पाकिस्तान ने मदद की थी अमेरिका की और नेटो की, जिसकी वजह से इन ममालिक ने पाकिस्तान को माली इमदाद भी दी और कर्ज़े भी दिए। लेकिन उसका एक नुकसान ये हुआ कि अफ़गानिस्तान से महाजरीन की एक बहुत बड़ी तादाद
پاکستان میں آ گئی، اور اس طرح پاکستان پر ایک مالی بوجھ پڑا اور بہت سارے مسائل بھی پیدا ہوئے، دہشت گردی میں بھی اضافہ ہوا۔ تو پرویز مشرف کے دور میں معاشی ترقی تو ہوئی، جس سے لوگوں کی معاشی حالت بھی بہتر ہوئی، لیکن یہ معاشی ترقی عارضی ثابت ہوئی، کیونکہ یہ ساری کی ساری جو ہے وہ باہر کے ممالک کا قرضہ تھا یا ان کی امداد تھی۔ اور یہ ترقی جو ہے پرویز مشرف کے دور میں جو جی ڈی پی تھی، اس کی نمو، اس کی جو ترقی تھی وہ 7% تک پہنچ گئی، اور یہ بہت بڑی ترقی تھی، اور یہ شرح نمو میں جو اضافہ تھا 7% تک، یہ ایک بہت پاکستان کی تاریخ کا شاید سب سے بڑا اضافہ تھا یہ۔ اور جی ڈی پی کے اضافے سے ساتھ کے ساتھ ساتھ پھر اس میں ملک کے اوپر جو خسارہ تھا، ملک کا جو تجارتی خسارہ تھا، مالی خسارہ تھا، وہ بھی کم ہوا۔ پرویز مشرف نے اپنے دور حکومت میں تجارت کو انڈیپینڈنٹ کیا، تجارت کو آزادی دی۔ پرویز مشرف کے دور میں تجارت میں آزادی کی فضا پیدا کی گئی، اور تجارت کے قواعد و ضوابط میں نرمی پیدا کی گئی اور ان کو آسان بنایا گیا، جس کے نتیجے میں جو تجارت تھی اس کا حجم بڑھ گیا۔ تجارت میں کوٹا سسٹم کا خاتمہ کیا گیا، برآمدات میں اضافہ کیا گیا، براہ راست بیرونی سرمایہ کاری، ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ میں بھی اضافہ ہوا۔ ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن WTO کی رپورٹ کے مطابق تجارت کا جی ڈی پی میں تناسب 37% تک بڑھ گیا۔ تو تجارت میں آزادی کی یہ جو فضا ہے، اس سے ملک کی معاشی حالت بہتر ہو گئی، تو زیادہ آزادی دی گئی، تجارت کے لیے مراعات دی گئی اور انڈیپینڈنٹ کیا گیا، اور اس طریقے سے ملک کو معاشی فائدہ حاصل ہوا۔ پرویز مشرف کے دور میں 11 ستمبر 2001 میں ایک اہم واقعہ ہوا امریکہ میں، اور امریکہ کے شہر نیو یارک میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملہ ہوا، دہشت گردانہ حملہ ہوا، جس سے ہزاروں لوگ جو ہیں وہ ہلاک بھی ہوئے اور زخمی بھی ہوئے۔ تو امریکہ نے ان حملوں کا الزام اسامہ بن لادن اور اس کے ساتھیوں پر لگا دیا، جو افغانستان میں قیام پذیر تھے۔ افغانستان میں طالبان کی حکومت تھی، اور امریکہ کے خیال میں یہ جو دہشت گرد تھے، ان کا تعلق جو ہے وہ اسامہ بن لادن سے تھا، اور اسامہ بن لادن نے یہ تمام پلاننگ کی تھی یا ان کے کسی ساتھی نے کی تھی، یہ امریکہ کا خیال تھا، الزام تھا۔ اور اس الزام کے تحت پھر امریکہ نے افغانستان سے طالبان حکومت سے مطالبہ کیا کہ اسامہ بن لادن اور اس کے ساتھیوں کو امریکہ کے حوالے کیا جائے، لیکن طالبان حکومت نے یہ مطالبہ مسترد کر دیا، جس کے نتیجے میں امریکہ نے فیصلہ کیا کہ افغانستان پر حملہ کیا جائے۔ تو افغانستان پر حملہ کرنا جو ہے، ظاہر ہے کہ ایک ایسا ملک تھا جس کے ساتھ سمندر بھی نہیں تھا، جس تک پہنچنا مشکل بھی تھا، پہاڑی علاقہ بھی تھا، اور سمندر سے اور امریکہ سے دور بھی تھا۔ تو یہ نہیں ہو سکتا تھا جب تک کہ پاکستان امریکہ کی اور نیٹو کی مدد نہ کرتا۔ تو امریکہ نے پرویز مشرف سے یہ مدد مانگی، اور اسے کہا کہ ہماری مدد کرو، دھمکی بھی دی۔ تو پرویز مشرف جو ہے انہوں نے وعدہ کیا، اور پھر اس کے بعد امریکہ کی پوری مدد کی، اور اس طرح طالبان حکومت جو ہے وہاں پر ختم کر دی گئی، اور بعد میں اسامہ بن لادن جو ہے اس کو بھی مار دیا گیا۔ طالبان حکومت جو ہے اس کے لوگوں کو بھی، اور اس کے جو سربراہ تھے ملا عمر، وہ بھی جو ہے ان کو بھی مار دیا گیا، وہ بھی مر گئے، اور اس طرح یہ طالبان حکومت جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ امریکہ سے ہم نے بات کی ہے کہ امریکہ سے پرویز مشرف حکومت نے مکمل تعاون کیا۔ افغانستان کی طالبان حکومت کے خلاف امریکہ نے جب حملہ کرنے کا فیصلہ کیا، تو جنرل پرویز مشرف نے امریکہ کے ساتھ مکمل تعاون کیا۔ اس تعاون کے نتیجے میں امریکہ اور دیگر ممالک نے پاکستان کی مالی مدد کی۔ یہ مالی مدد کا مطلب یہ قرضہ ہی ہوتا ہے جو کہ واپس کرنا ہوتا ہے، جس سے معاشی حالت جو ہے پرویز مشرف کے دور میں ایک معاشی حالت ملک کی بظاہر جو ہے بہت اچھی ہو گئی، لیکن ساتھ ہی ساتھ ملک میں دہشت گردی میں اضافہ ہوا، اور افغانستان میں امریکہ کے حملے کے نتیجے میں پاکستان میں، جیسے ہم نے پہلے بات کی ہے، کہ مہاجرین کی تعداد میں اضافہ ہوا، اور یہ تعداد تقریباً 30 سے 40 لاکھ تک پہنچ گئی، اور پاکستان کے اوپر ایک معاشی بوجھ بھی بڑھا۔ پاکستان میں بہت سارے مسائل بھی پیدا ہوئے، اور وہ مسائل اب تک جاری ہیں۔
تو افغانستان میں امریکہ کی مدد کرنے کی وجہ سے پاکستان میں بہت سی معاشرتی مسائل بھی پیدا ہوئے، اور پرویز مشرف کی حکومت کے بارے میں لوگوں کے اندر ایک نفرت پیدا ہوئی، اور یہ حکومت جو ہے وہ کمزور ہوتی چلی گئی، حکومت غیر مقبول ہوتی چلی گئی۔ اور اس میں سب سے بڑا نقصان جو پرویز مشرف کے دور میں ہوا وہ یہ تھا کہ فوج جو پاکستانی جو ہے وہ پاکستانی آرمی سے بہت محبت کرتے تھے، اب بھی کرتے ہیں، لیکن عوام اور فوج کے درمیان جو ہے وہ جو تعلق تھا، ایک گہرا دلی تعلق تھا، وہ پرویز مشرف کے دور میں اس کے اندر کمی آ گئی، اس کے اندر دراڑیں پڑ گئی، جو کہ بظاہر پاکستان کے لیے ایک بڑا خطرناک کام تھا، کیونکہ پاکستان آرمی ظاہر ہے کہ اس ملک کی سرحدوں کی محافظ ہے۔ پرویز مشرف کے اقدامات سے فوج کے خلاف ایک عجیب طرح کا دماغ کے اندر ایک غلط خیال جو ہے پیدا ہوتا چلا گیا، اور پرویز مشرف کی حکومت غیر مقبول ہوتی چلی گئی امریکہ کے ساتھ تعاون کرنے کی وجہ سے۔ تو جنرل پرویز مشرف کے دور میں جو اقدامات ہوئے اس میں سے منفی کچھ اقدامات بھی ہوئے۔ سب سے پہلا جو اگر ہم اس پہ بات کریں تو منفی اثرات کی اگر ہم بات کریں تو اس میں جنرل پرویز مشرف کے بعد کے دور میں بیرونی ممالک اور اداروں سے قرض لیا گیا، جس سے ملک پر قرضوں کا بوجھ بڑھ گیا۔ دوسرا منفی نقصان معاشرتی ترقی پر منفی اثرات ہوئے، یعنی پرویز مشرف کے دور میں معاشرتی ترقی کو نظر انداز کیا گیا، جس کی وجہ سے انسانی وسائل کا جو اس کا تھا انڈیکس، وہ 124 سے کم ہو کر 134 تک پہنچ گیا، یعنی 169 ممالک میں سے پاکستان کا جو ہیومن ریسورس انڈیکس ہے وہ 134 پہنچ گیا، یعنی ہیومن انڈیکس جو ہے وہ ترقی کا ایک علامت ہوتی ہے، وہ بجائے اس کے کہ وہ ترقی کرتا وہ نیچے گرتا چلا گیا۔ توانائی کے مسائل جو ہیں اس دور میں بھی پیدا ہوئے، لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہوا، اور بجلی جو ہے وہ مہنگی کی گئی، اور پرویز مشرف کے دور میں بجلی کی پیداوار میں کمی واقع ہوئی، جس سے صنعت ترقی پر منفی اثرات مرتب ہوئے۔ بیرونی امداد پر انحصار اس دور میں بڑھ گیا۔ یہ پرویز مشرف کے دور میں بیرونی ممالک نے چونکہ امداد کی، اور ملک جو ہے بیرونی امداد پہ ہی چلتا رہا، اس لیے بیرونی امداد پر انحصار بڑھ گیا، اور جب وہ بیرونی امداد ختم ہوئی تو اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ ملک پھر جو ہے وہ پیچھے چلا گیا۔ پرویز مشرف کے دور میں دہشت گردی میں اضافہ ہوا، یہ وہ دور تھا جس میں پاکستان کے اندر دہشت گردی میں اضافہ ہوا، اور اس طرح جو ہے وہ خودکش دھماکے اور دیگر جو ہے وہ بم بلاسٹ وغیرہ ہوتے رہے، جس سے معاشرہ جو ہے وہ خوف کا شکار رہا۔ عدلیہ کے ساتھ پرویز مشرف دور میں ایک تنازع کھڑا ہو گیا، اور چودھری افتخار جو چیف جسٹس تھے انہوں نے پرویز مشرف کی مرضی جو ہے وہ عدلیہ پر مسلط کرنے کے فیصلے اور یہ بات ماننے سے انکار کر دیا، جس کے نتیجے میں عدلیہ اور حکومت کے درمیان ایک چپکلش شروع ہو گئی، اور یہ چپکلش جو ہے وہ بہت حد تک بڑھ گئی۔ اپوزیشن جو تھی اس نے بھی پرویز مشرف کے دور حکومت میں یہ اپوزیشن جو ہے اس نے حکومت کے خلاف تحریک شروع کر دی، اور مختلف قسم کے جو ہے لانگ مارچ ہوئے، جس سے حکومت جو ہے وہ غیر مقبول ہوئی۔ وکلاء تحریک جو ہے عدلیہ کی آزادی کو بچانے کے لیے وکلاء جو ہیں وکیلوں نے بھی تحریک شروع کر دی، اور عدلیہ کے خلاف جو ہے وہ چیف جسٹس کی حمایت میں، افتخار چودھری کی حمایت میں یہ وکیلوں کی یہ جو تحریک تھی اس نے بہت زیادہ زور پکڑا، اور اس سے بھی حکومت کی جڑیں جو ہے وہ ہل گئی۔ حکومت کے خلاف اپوزیشن کا اتحاد، جو دو بڑی پارٹیاں جو تھی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، جو ہمیشہ ایک دوسرے کی مخالفت رہتی تھی، پرویز مشرف کے دور میں ان دونوں پارٹیوں نے بھی اتحاد کر لیا، اور حکومت جو ہے اس طرح اس کے خلاف ایک بہت سخت قسم کی تحریک چلائی گئی، جس کے نتیجے میں پھر پرویز مشرف کو استعفیٰ دینا پڑا، اور پرویز مشرف جو ہے انہوں نے پھر استعفیٰ دے دیا، اور
यूं परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत जो है वो 18 अगस्त 2008 को परवेज़ मुशर्रफ ने इस्तीफ़ा दिया और हुकूमत ख़त्म हो गई। तो स्टूडेंट, ये था परवेज़ मुशर्रफ का दौर। ये एक बड़ा हंगामी दौर था, एक बड़ा लंबा दौर था, तकरीबन 10-11 साल का ये अरसा था, जिसमें बहुत सारी तब्दीलियाँ आईं। आइन में भी तब्दीलियाँ की गई, इसमें माशरे में तब्दीलियाँ की गई, इसमें तालीमी निज़ाम में जो है वो तब्दीलियाँ करने की कोशिश की गई। बहरहाल ये हुकूमत जो है वो ख़त्म हो गई और फिर उसके बाद अगले इंतखाबात आए और इसमें फिर नई हुकूमत जो है बन गई। उसके बारे में हम बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ये सबक जो है तवज्जो से और गौर से सुना। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सबक पसंद आ रहे होंगे। ये जितने भी लेसन हैं, सबक हैं, ये स्टूडेंट्स के मेयार को सामने रखते हुए तैयार किए जाते हैं और इसमें कोई ज़ाती पसंद नापसंद नहीं होती। जो कुछ है मटेरियल मौजूद, उसी की बुनियाद पर ये लेसन तैयार किए जाते हैं और इनका मकसद नई नस्ल को अपनी हुकूमतों से आगाह करना है। तो ये चैनल जो है वो सिर्फ तालीमी चैनल है, कोई सियासी चैनल नहीं है। आप इसे भरपूर फ़ायदा उठाइए। अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए, इसे लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि हर नया आने वाला लेसन आप तक पहुंच सके। अगले सबक तक अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।